माल्टा ने अगले माह फ़लस्तीनी रियासत को बाज़ाब्ता तौर पर तस्लीम करने का ऐलान कर दिया है। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वज़ीर आज़म रॉबर्ट अबीला ने इतवार के रोज़ एक सियासी तकरीब के दौरान ये ऐलान किया, जिसमें उन्होंने आलमी और मुकामी मामलात बिलखसूस गजा में जारी इंसानी बहरान पर रोशनी डाली है। वज़ीर आज़म रॉबर्ट अबीला ने अपने खिताब में कहा कि हम गजा में जारी इंसानियत सोस अलमिया पर खामोश तमाशाई नहीं बन सकते। फ़लस्तीन को रियासत के तौर पर तस्लीम करना न सिर्फ हमारी इखलाकी जिम्मेदारी है, बल्कि इंसाफ और इंसानी वक़ार के तकाज़ों के भी ऐन मुताबिक है। उन्होंने ऐलान किया कि माल्टा फ़लस्तीनी रियासत को 20 जून को होने वाले अक़वाम मुत्तहिदा की कॉन्फ्रेंस के बाद बाज़ाब्ता तौर पर तस्लीम करेगा। नाज़रीन, वाज़ेह रहे कि माल्टा ने अप्रैल 2023 में अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में फ़लस्तीन को मुकम्मल रुकनीत देने के हक़ में वोट दिया था। ताहम इसके बावजूद मुल्क ने ताहल फ़लस्तीनी रियासत को बाज़ाब्ता तौर पर तस्लीम नहीं किया था। अक़वाम मुत्तहिदा के 193 में से 147 रुकने ममालिक अब तक फ़लस्तीन को एक खुद मुख्तार रियासत के तौर पर तस्लीम कर चुके हैं। हालिया बरसों में आर्मेनिया, स्लोवेनिया, आयरलैंड, नॉर्वे, स्पेन, बहामास, ट्रिनिडाड और टोबागो, जमैका और बारबाडोस जैसे ममालिक भी इस फहरिस्त में शामिल हो चुके हैं। ताहम इस बढ़ती हुई आलमी हिमायत के बावजूद अमेरिका, बरतानिया, ऑस्ट्रेलिया और जर्मनी समेत कई अहम मगरबी ताकतों ने अब तक फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम नहीं किया है। गुज़श्ता माह फ्रांसीसी सदर इमानुएल मैक्रोन ने इंदिया दिया था कि फ्रांस आइंदा महीनों में इस बारे में फैसला कर सकता है। फ्रांसीसी वज़ीर आज़म फ्रांसवा बीरो ने ऐलान किया है कि फ्रांस, बरतानिया और कनाडा फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने की जानिब बढ़ रहे हैं और ये इक़दाम अब नहीं रुकेगा। उन्होंने फ्रांसीसी कौमी असम्बली से खिताब करते हुए कहा कि तारीख में पहली मर्तबा 3 बड़ी ताकतों यानी कि बरतानिया, फ्रांस और कनाडा ने मिलकर गजा में जारी हालात के मुखालफत का फैसला किया है और वो फ़लस्तीनी रियासत को इज्तिमाई तौर पर तस्लीम करेंगे। उन्होंने मजीद कहा कि ये इक़दाम जो शुरू हो चुका है अब रुकेगा नहीं, बल्कि मुकम्मल किया जाएगा। उनका ये बयान इस सवाल के जवाब में आया जो बाएं बाजू की जमात फ्रांस एनवॉय की रहनुमा मतीलत बानो ने किया था। उन्होंने इसराइल के फ़लस्तीनियों पर मुज़ालिम पर तनकीद करते हुए सवाल किया था कि क्या आप फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने का इरादा रखते हैं, जबकि अब वहाँ फ़लस्तीनी ही बाकी नहीं बचे। फ्रांसीसी सदर इमानुएल मैक्रो, बरतानवी वज़ीर आज़म कीयर स्टारमर और कैनेडियन मार्क कार्नी ने पीर के रोज़ खबरदार किया था कि वो गजा में इसराइली हुकूमत की जानिब से किए जाने वाले काबिल मुज़म्मत इक़दामात पर खामोश नहीं रहेंगे। उन्होंने कहा कि अगर इसराइल ने अपना फौजी हमला बंद ना किया और गजा में इंसानी इमदाद की रसाई की इजाज़त ना दी तो वो ठोस इक़दामात करेंगे। वज़ीर आज़म बायरो, जो 2 रियासती हल के पुरजोर हामी हैं, उन्होंने कहा कि ये मुज़म्मत और बार बार की जाने वाली तनबीहात बिल्कुल वाज़ेह हैं। इन पर हमारी इखलाकी जिम्मेदारी भी आयद होती है, लेकिन हम ये भी नहीं भूल सकते कि इस अलमी का आगाज़ कहाँ से हुआ। इस धमाके का मुहर्रिक हमास थी, जिसने 7 अक्टूबर को कत्लेआम का इर्तिकाब किया। ताहम बायरो ने इस बात पर भी जोर दिया कि गजा में जो हालात पैदा हो चुके हैं वो इंसानी लिहाज से नाकाबिल कबूल हैं। फ्रांसीसी वजीर खारजा ज़ान नाइल बायरो ने मंगल के रोज रेडियो फ्रांस इंटर से बात करते हुए कहा कि पेरिस फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने का पुख्ता इरादा रखता है और ये एकदम फ़लस्तीनियों और इसराइलियों दोनों के मफाद में है। उन्होंने कहा कि हम गजा में बच्चों के लिए नफरत और तशद्दुद का विरसा नहीं छोड़ सकते, इसलिए सब कुछ बंद होना चाहिए और इसीलिए हम फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने पर पुरअज़्म हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि मैं इस हवाले से मुतहर्रिक हूँ क्योंकि हम एक सियासी हल में अपना किरदार अदा करना चाहते हैं जो न सिर्फ फ़लस्तीनियों के लिए बेहतर हो बल्कि इसराइल की सिक्योरिटी के लिए भी मुफीद हो। तवक्को है कि फ्रांस फ़लस्तीनी रियासत के बाज़ाब्ता इतराफ़ का ऐलान आइंदा माह 17 से 20 जून के दरमियान होने वाली बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस में करेगा, जिसका मकसद फ़लस्तीनी इसराइल तनाज़े के लिए 2 रियासती हल को दोबारा जिंदा करना है। वज़ीर ख़ारजा ने जोर देकर कहा कि गजा में सूरत हाल नाकाबिले बर्दाश्त हो चुकी है क्योंकि अंधाधुंध दहशत और इसराइली हुकूमत की जानिब से इमदाद की राह में रुकावटें गजा को एक ऐसी जगह में बदल चुकी हैं जहां लोग दम तोड़ रहे हैं। उन्होंने कहा कि ये ना कहने के बराबर है कि गजा एक कब्रिस्तान बन चुका है। ये बैनुल अक़वामी कानून की सरासर खिलाफ वर्जी और ये इसराइल की सलामती के भी खिलाफ है।
جس کی حفاظت کے لیے فرانس بھی پرعزم ہے، کیونکہ جو نفرت بوئے گا وہی نفرت کاٹے گا بھی۔ انہوں نے اسرائیل سے مطالبہ کیا ہے کہ بغیر کسی رکاوٹ کے اور وسیع پیمانے پر انسانی امداد غزہ میں داخل ہونے دی جائے۔ فرانسیسی کمیونسٹ پارٹی کے سربراہ فابین روسیل نے بھی ریڈیو فرانس انٹر سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ ان کی جماعت 4 جون کو فلسطینی تنظیم PLO کے ایک بڑے وفد کی میزبانی کرے گی تاکہ یورپ بھر میں فلسطینی ریاست کے اعتراف کی مہم کا آغاز کیا جا سکے۔ غزہ پٹی میں جاری انسانی بحران کے تناظر میں یورپی یونین کے وزرائے خارجہ نے اسرائیل کے ساتھ تعلقات پر نظر ثانی کا فیصلہ کیا ہے۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ یہ ایک چھوٹی لیکن اہم پیش رفت ہے۔ یورپی یونین کے وزرائے خارجہ کے اجلاس میں یونین کی خارجہ امور کی سربراہ کایا کلاس نے اسرائیل کے ساتھ اس بلاک کے تجارتی تعلقات پر نظر ثانی کے فیصلے کا اعلان کیا۔ یہ غزہ پٹی میں جاری انسانی بحران پر سخت کارروائی کے بڑھتے ہوئے مطالبات کے جواب میں پہلا باضابطہ قدم ہے۔ اسرائیل نے مئی کے اوائل میں جنوبی غزہ پٹی کے شہر رفح اور اس کے آس پاس شروع ہونے والے فوجی حملے میں شدت پیدا کی اور غزہ میں داخل ہونے والی امداد پر سخت کنٹرول برقرار رکھا ہوا ہے۔ یورپی یونین کے کئی رکن ممالک کی جانب سے برسلز پر اسرائیلی حکومت کو ایک مضبوط اشارہ بھیجنے کے لیے دباؤ بڑھ رہا ہے۔ اس سلسلے میں منگل کو برسلز میں یورپی یونین کے وزرائے خارجہ کا اجلاس ہوا، جس میں یونین کی خارجہ امور کے سربراہ کایا کلاس نے اسرائیل کے ساتھ یورپی تجارتی تعلقات پر نظر ثانی کے فیصلے کا اعلان کیا، جو غزہ میں جاری انسانی بحران پر سخت کارروائی کے بڑھتے ہوئے مطالبات کے جواب میں پہلا باضابطہ قدم ہے۔ یورپی یونین کی خارجہ امور کی سربراہ کایا کلاس نے اعلان کیا کہ یورپی کمیشن EU اسرائیل ایسوسی ایشن معاہدے پر نظر ثانی کرے گا۔ یہ ایک آزاد تجارتی معاہدہ ہے جو دونوں فریقین کے درمیان سیاسی اور اقتصادی تعلقات کو کنٹرول کرتا ہے۔ کایا کلاس نے اگرچہ اس خبر کا خیر مقدم کیا کہ اسرائیل نے 11 ہفتوں کی طویل اور مکمل ناکہ بندی کے بعد کچھ امداد کے غزہ میں داخلے کی اجازت دی ہے، تاہم انہوں نے کہا کہ موجودہ تباہ کن صورتحال میں یہ اقدام سمندر میں ایک قطرے کی حیثیت رکھتا ہے۔ اقوام متحدہ نے منگل کے روز کہا تھا کہ اسے غزہ میں امدادی سامان کے تقریباً 100 ٹرک بھیجنے کی اجازت مل گئی ہے، کیونکہ انسانی ہمدردی کی بنیادوں پر یہ امداد علاقے میں واپس پہنچنا شروع ہو گئی ہے۔ لیکن ماضی میں اقوام متحدہ کی طرف سے کہا جا چکا ہے کہ غزہ پٹی میں انسانی بحران سے نمٹنے کے لیے روزانہ 500 امدادی ٹرکوں اور تجارتی سامان کی ضرورت ہے۔ مارچ میں اسرائیل نے غزہ پٹی میں عسکریت پسند گروپ حماس کے ساتھ عارضی جنگ بندی ختم کر دی تھی اور انسانی ہمدردی کی بنیاد پر امداد کی ترسیل پر دوبارہ سخت پابندیاں نافذ کر دی گئی تھیں۔ اپریل میں یورپی یونین نے غزہ پٹی اور مغربی کنارے کے فلسطینیوں کے لیے 3 سالہ مالی امداد پیکج کا اعلان کیا تھا، جس کی مالیت 1.6 بلین یورو یا 1.8 بلین ڈالر بنتی ہے۔ کایا کلاس نے اس امر پر زور دیا کہ یورپی یونین کی یہ امداد متعلقہ افراد تک پہنچنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ یہ یورپی پیسہ ہے جسے متاثرہ افراد تک پہنچنا چاہیے۔ ناظرین، یورپی یونین کے کچھ رکن ممالک خاص طور پر اسپین، آئرلینڈ، نیدرلینڈ اور فرانس نے اسرائیل کے ساتھ اس یورپی بلاک کے تجارتی تعلقات پر باضابطہ نظر ثانی کا مطالبہ کیا ہے۔ یہ EU اسرائیل ایسوسی ایشن معاہدے کے زیر انتظام ہے، جس میں آرٹیکل 2 نامی ایک شق بھی شامل ہے جو انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کے معاملات میں اسے معطل کرنے کی اجازت بھی دیتی ہے۔ منگل کو پیرس میں فرانسیسی وزیر خارجہ ژان نوئل بیرو نے کہا تھا کہ ایک بار انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ثابت ہو جائیں تو پھر معاہدے کو معطل کیا جا سکتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ اقدام اسرائیل کے ساتھ تجارت پر اثر انداز ہو سکتا ہے۔ غزہ پٹی کے انسانی بحران کے سلسلے میں یورپی یونین کی جانب سے بہت کم مشترکہ کارروائیوں کے سبب کئی یورپی ممالک نے معاملات کو خود اپنے ہاتھ میں لیا ہے۔ ناروے، آئرلینڈ اور اسپین نے پچھلے سال فلسطین کی ریاست کو باضابطہ طور پر تسلیم کر لیا تھا، اور قیاس آرائیاں کی جا رہی ہیں کہ فرانس اور بیلجیم بھی جلد ہی ایسا کر سکتے ہیں۔ اکتوبر 2023 سے یورپی یونین کی ریاستیں جیسے جرمنی، آسٹریا ہنگری اور چیک جمہوریہ نے اسرائیل کے اپنے دفاع کے حق کی بھرپور حمایت کی ہے، اور وہ اسرائیل کے خلاف کسی بھی طرح کے تعزیری اقدام کی توثیق کرنے سے ہچکچا رہے ہیں۔
जर्मनी ने बारहा इसराइल के हवाले से अपनी तारीखी जिम्मेदारी पर जोर दिया है। इसराइली वजीर आजम बेंजामिन नेतन्याहू को गजा पट्टी में मुबैना जंगी जराइम के इल्जामात के तहत बैनुल-अक़वामी फौजदारी अदालत यानी ICC की तरफ से तहकीकात का सामना है। इसके बावजूद इस माह के शुरू में जर्मन सदर फ्रांक वॉल्टर ने जर्मन इसराइली सिफारती ताल्लुकात के क़याम के 60 साल मुकम्मल होने के मौके पर इसराइल का दौरा किया और वहाँ वजीर आजम बेंजामिन नेतन्याहू से मुलाकात भी की थी। मंगल के रोज हस्पानी वजीर खारजा खोजे मानुएल ने इसराइल के खिलाफ पाबंदियों का मुतालबा किया है और यूरोपीय यूनियन पर जोर दिया है कि वो इंसानी तबाही को रोकने के लिए फैसला कुन कार्रवाई करें। लेकिन मशरक़ वस्ता में यूरोपीय यूनियन के साबिक सफीर और अब सेंटर फॉर यूरोपीय पॉलिसी स्टडीज के सीनियर फेलो जेम्स मोरान ने कहा है कि गजा पट्टी में इसराइल के इक़दामात पर अंदरूनी इख्तलाफात ने यूरोपीय यूनियन को मौसर तरीके से साइड लाइन कर दिया है। नाज़रीन, आपको क्या लगता है कि यूरोपीय यूनियन के मौजूदा और हालिया फैसले के बाद फ़लस्तीन में अब अमन कायम हो सकेगा या नहीं, क्योंकि आलमी ताकतें अब भी इसराइल का साथ दे रही हैं। अपनी कीमती राय से हमें नीचे कमेंट्स में ज़रूर आगाह कीजिए। अगर आपको ये प्रोग्राम पसंद आया हो तो इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें। हमें फॉलो करें सोशल मीडिया पर और विजिट करें हमारी वेबसाइट काउ न्यूज़। हर लम्हा हर खबर आपके साथ। देखते रहिए काउ न्यूज़, न्यूज़ दैट मैटर्स।